नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पी न्यूज़। मैं हूं बशनाज। पेश दिन भर की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नज़र। अगर इसराइल के साथ करीबी ताल्लुकात न होते तो भारत पाकिस्तान से बेहतर किरदार अदा कर सकता था, वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला। जंग किसी भी मसले का हल नहीं, मुज़ाकरात और बातचीत ही मौसर रास्ता है, महबूबा मुफ्ती। ईरान अमेरिका जंगबंदी खतरे में, ईरान को डोनाल्ड ट्रंप की नई वार्निंग। बेरूत, जनूबी लेबनान और वादिय बका पर इसराइली हमले, 300 आम शहरी अजान। कपवारा बस अड्डे में भयानक आग, कई बसें जलकर राख, करोड़ों रुपया का नुकसान। कुवैत में जम्मू कश्मीर के 5 मजदूर जाँ बहक, लाशों की वापसी का मुतालबा। और श्रीनगर में जिस्मानी तौर नाखेज अफराद के लिए व्हील चेयर दौड़ का इनेकाद, SSP ट्रैफिक। अब खबरें तफसील के साथ। जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने कहा कि अगर भारत के इसराइल के साथ करीबी सफारती ताल्लुकात न होते तो नई दिल्ली मगरबी एशिया के तनाज़े में पाकिस्तान जैसा किरदार अदा कर सकता था। SKICC में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि खत्ते में जंगबंदी की कामयाबी का दारोमदार बड़ी हद तक अमेरिका पर है कि वो इसराइल को काबू में रखे। उनका कहना था कि ये तनाज़ा अमेरिका ने खड़ा किया और ईरान पर जंग मुसल्लत किया गया है। उमर अब्दुल्ला ने मजीद कहा कि अगर जंगबंदी नाकाम होती है तो इसकी जिम्मेदारी इसराइल पर आयद होगी। वज़ीर आला ने मजीद कहा कि इस जंग की ज़रूरत सिर्फ इसराइल को थी और भारत बेहतर सफारती किरदार अदा कर सकता था अगर इसके इसराइल के साथ ताल्लुकात इतने करीबी न होते। जंग ईरान ने शुरू नहीं की, जंग ईरान के ऊपर ठोसा गया। पहले तो हमें ये बताए ना इस जंग के पीछे मकसद क्या था, क्योंकि अब सीज फायर के बाद अमेरिका ने कहा हमारी बहुत बड़ी कामयाबी हुई, हॉर्मुज़ स्ट्रेट खुला। अरे ना, जंग से पहले तो ये खुला था और ये सबके लिए मुफ्त था। इस जंग के बाद अब ईरान को मौका मिला, वो कहते हैं अब इसको टोल टैक्स भरना पड़ेगा। तो फिर हासिल क्या हुआ? और इस सीज फायर के लिए आप हालात पैदा करिए, थोड़ा सा इसराइल पे थोड़ा सा काबू करें। जिस तरह लेबनान पे वो बमबारी कर रहे हैं, जिस तरह बेगुनाह लोगों को वहाँ मारा जा रहा है, आपको क्या लगता है ना किस तरह सीज फायर होगा? तो चलिए हम यहाँ तक पहुँचे, बड़ी अच्छी बात है, लेकिन ये सीज फायर अगर कामयाब ना रहा, इसके पीछे ईरान का कसूर या किसी और का कसूर नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ इसराइल का कसूर होगा। मुझे लगता है अमेरिका को थोड़ा सा इसराइल पे अब कंट्रोल करना होगा। अब फेलियर या सक्सेस में उसमें नहीं जाऊंगा, लेकिन ये तो हमें मान के चलना होगा कि पाकिस्तान ने वो किया जो बाकियों ने नहीं कर, जो बाकी नहीं कर सके। मेरा अपना मानना है कि कहीं ना कहीं हमारे जो इसराइल के साथ ताल्लुकात हैं वो हमारी थोड़ी सी कमज़ोरी बनी, क्योंकि जैसे मैंने कहा ये जंग सिर्फ इसराइल को चाहिए और शायद अगर हम इतना इसराइल के करीब नहीं होते तो शायद हिंदुस्तान वो कर सकती थी जो पाकिस्तान ने किया, क्योंकि हमारे अच्छे ताल्लुकात हैं अमेरिका के साथ भी, ईरान के साथ भी। PDP ने आज मनी स्टेडियम कुलगाम में एक रोज़ा कन्वेंशन मुनक्कद किया, जहां सैकड़ों वर्करों ने हिस्सा लिया। कन्वेंशन से खिताब करते हुए महबूबा मुफ्ती ने अवाम का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि ये मोहब्बत और एतमाद के लिए एक बड़ी जिम्मेदारी है। उन्होंने जोर देकर कहा कि जम्मू कश्मीर के अवाम अपने हुकूक, शिनाख्त और वक़ार के लिए पुरअमन जदोजहद जारी रखेंगे। महबूबा मुफ्ती ने ईरान और अमेरिका के दरमियान कशीदगी पर बात करते हुए कहा कि एक तरफ दुनिया की 2 बड़ी ताकतें जदीद हथियारों के साथ ईरान पर मसलत हुई, लेकिन ईरानी अवाम और क़यादत के हौसले और ईमान ने उन्हें पसपा होने पर मजबूर किया है और आखिरकार बातचीत की राह इख्तियार करनी पड़ी। महबूबा मुफ्ती ने कहा कि इस सूरत हाल से वाज़िया होता है कि किसी भी मसले का हल जंग नहीं बल्कि मुज़ाकरात और बातचीत ही वाहिद मौसर रास्ता है। ईरान पर हमले को तकलीफ वो रोज वो तकलीफ इतकन तते शैतानी ताकत वन तिमन शैतानी ताकत, चाहे सो अमेरिका चाहे इसराइल इतकन तिमो तन स्कूलन पे बम चलाए, तन लुकन पे बम चलाए, इतकन तते शहादत गई। आयतुल्लाह खामनाई साहब की शहादत तकरीबन 90 साल तिमन बस, तम से दिल वारिया अजूर तगमुत, मगर शुक्र तमिस अल्लाह ताला कुन रात गो सीज फायर। ये सीज फायर कितकन गो, ये क्या गो? सीज फायर गो तेले ये ईरान हिम्मत तो हौसला हो
کھوت زیادہ طاقتور ملک مان تیز اسرائیلس خلاف اس دنیا ساری کھوت زیادہ ظالم ملک مان اللہ تعالیٰ دس ہمت یعنی اگر اس ایمانس پہ آسو اس مسلمان اصولن پہ آسو ایسے کئی دنیا طاقت ہارنے پتا نہیں وہ کون سا دن تھا جو میں نے نعرہ دیا. جنگ بندی کے صرف 12 گھنٹوں بعد امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر ایسا بیان دے دیا ہے جس نے عالمی سیاست میں ہلچل مچا دی ہے اور خطے میں کشیدگی کو ایک بار پھر عروج پر پہنچا دیا ہے. ڈونالڈ ٹرمپ نے اپنے انتہائی سخت اور جارحانہ بیان میں ایران کو کھلی دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ اگر ایران نے فوری طور پر آبنائے ہرمز کو نہ کھولا اور اپنا جوہری پروگرام بند نہ کیا تو جنگ کسی بھی لمحے دوبارہ بھڑک سکتی ہے. انہوں نے اپنے بیان میں یہ بھی کہا کہ اس بار اس کی شدت پہلے سے کہیں زیادہ ہوگی. ٹرمپ نے مزید دعویٰ کیا کہ امریکہ کسی بھی صورت میں اپنے مفادات پر سمجھوتا نہیں کرے گا اور اگر ایران نے شرائط تسلیم نہ کیے تو فیصلہ کن کارروائی ناگزیر ہو جائے گی. وہی دفاعی ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ بیان نہ صرف جنگ بندی کو کمزور کر سکتا ہے بلکہ مشرق وسطی کو ایک بار پھر بڑے تصادم کے دہانے پر لا کھڑا کر سکتا ہے. ادھر اسرائیل نے کل جنگ بندی کے چند گھنٹوں کے بعد اچانک لبنان کے مرکزی علاقوں پر شدید فضائی حملے کیے جس میں سینکڑوں لوگ مارے گئے، جس پر اسرائیل نے کہا کہ جنگ بندی حزب اللہ کے خلاف جاری کارروائیوں پر لاگو نہیں ہوتی. اسرائیلی فوج کی جانب سے صرف 10 منٹ کے اندر بیروت، جنوبی نابلان اور وادی بقا میں 100 سے زائد رہائشی علاقوں کو نشانہ بنایا گیا، جس میں ابتدائی اطلاعات کے مطابق ہلاکتوں اور زخمیوں کی تعداد 300 تک پہنچ چکی تھی. وہی عالمی اداروں اور انسانی حقوق تنظیموں نے اس حملے کی شدید مذمت کی اور کہا کہ عام شہریوں کو نشانہ بنانا کسی بھی صورت میں جائز نہیں ہے. گزشتہ رات ضلع کپوارہ میں ایک ہولناک آگ نے کئی بسوں کو اپنے لپیٹ میں لے کر مکمل طور پر تباہ کر دیا. ابتدائی معلومات کے مطابق آگ لگنے کی وجہ تاحال معلوم نہیں ہو سکی، تاہم متعلقہ حکام نے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی ہے تاکہ اصل وجہ سامنے آ سکے. اگرچہ اس حادثے میں کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی، تاہم آدھی درجن کے قریب گاڑیاں مکمل طور خاکستر ہوئیں جن کی مالیت کروڑوں میں پائی جاتی ہے. آگ کے دوران فائر بریگیڈ اور مقامی انتظامیہ نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے آگ پر قابو پایا. وہی گاڑیوں کے مالکان، مقامی لوگوں اور ڈرائیور حضرات نے پولیس سے آگ لگنے کے وجوہات دریافت کرنے کی اپیل کی ہے. کویت میں جموں کشمیر سے تعلق رکھنے والے 5 شہریوں کی ایک حادثے میں موت واقع ہوئی ہے. تفصیلات کے مطابق کویت میں پیش آئے ایک افسوسناک سڑک حادثے میں جموں کشمیر کے سرنکوٹ پونچھ سے تعلق رکھنے والے 5 شہری جاں بحق ہو گئے، جس کے بعد ان کے اہل خانہ نے لاشوں کی جلد وطن واپسی کا مطالبہ کیا. ذرائع کے مطابق جاں بحق افراد میں ایک کا تعلق تھانہ منڈی راجوری سے ہے جبکہ دیگر 4 کا تعلق سرنکوٹ پونچھ سے بتایا جاتا ہے. ابتدائی اطلاعات کے مطابق حادثہ اس وقت پیش آیا جب کویت کی ایک شاہراہ پر 2 گاڑیوں کے درمیان شدید ٹکر ہوئی جس کے نتیجے میں 5 افراد موقع پر ہی دم توڑ گئے. تاہم حادثے کی مکمل تفصیلات ابھی سامنے نہیں آ سکی. وہی جب یہ خبر ان کے گھروں تک پہنچ گئی تو وہاں کوہرام مچ گیا اور علاقے میں سوگ کی فضا قائم ہے. وہی اہل خانہ نے وزیر داخلہ امیت شاہ، جموں کشمیر کے لیفٹننٹ گورنر منوہر سنہا اور وزیر اعلیٰ جموں کشمیر عمر عبداللہ سے اپیل کی ہے کہ لاشوں کی جلد از جلد واپسی کو یقینی بنایا جائے تاکہ تدفین اپنے آبائی علاقوں میں کی جا سکے. جموں کشمیر ٹریفک پولیس نے بلوار پر جسمانی طور ناخیز افراد کے لیے ایک متاثر کن ویل چیئر دوڑ کا انعقاد کیا جس کا مقصد معاشرے میں مساوی مواقع اور شمولیت کو فروغ دینا تھا. اس تقریب کا افتتاح ایس ایس پی ٹریفک اعجاز احمد نے کیا جنہوں نے شرکاء کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے دوڑ کو جھنڈی دکھا کر روانہ کیا. یہ ایونٹ ایک NGO کی جانب سے منعقد کیا گیا جس میں خصوصی افراد نے بھرپور جوش و خروش کے ساتھ شرکت کی. پروگرام کا مقصد کھیلوں اور سماجی سرگرمیوں میں معذور افراد کے لیے برابر موقع کی اہمیت کو اجاگر کرنا تھا. منتظمین اور شرکاء نے اس بات پر زور دیا کہ اس طرح کے اقدامات نہ صرف حوصلہ افزائی کرتے ہیں بلکہ معاشرے میں مثبت تبدیلی بھی لاتے ہیں. ایک پروگرام ہے جس میں کہ جو بھی اسپیشلی ایبلڈ ہوتے ہیں ان کو تھوڑا انکریجمنٹ کرنے کے لیے کہ اپنی زندگی کو ایک نئے
तर्ज से देखने के लिए, एक नए दिशा से देखने के लिए, और इनको ये पूरा सपोर्ट हमारी तरफ से मिलना चाहिए एज अ सोसाइटी कि इनको अगर कहीं अल्लाह ताला ने किसी एक तरीके से जो है उनको जो डिस्पोजेस किया है, लेकिन दूसरे तरीके से अल्लाह ताला ने उनको ज़्यादा सलाहियत दी है। तो आज जो हमने देखा, ये जितने भी पार्टिसिपेंट्स थे इन्होंने बहुत अच्छा यहाँ पर जो है इनकरेजमेंट दिखाई, इन्होंने एफर्ट किया, और इनकी जो स्टेमिना है वो अच्छी है। हमने इस रेस में व्हील चेयर रेस में पार्टिसिपेट किया है, तो हमें बहुत अच्छा लगा आज पार्टिसिपेट करके। फैक्ट बारिश में तो कुछ बहुत ज़्यादा ही अच्छा लगा। हम लोग रिक्वेस्ट कर रहे हैं इन गवर्नमेंट से भी, तमाम NGO से, कि ऐसे पार्टिसिपेशन हमारे लिए होने चाहिए। नाज़रीन, इसी के साथ खबरों का ये शुमारा इख्तिताम को पहुंचा। अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात होगी अगर खुदा लाया। पी न्यूज़ को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। दीजिए अपने मेज़बान बशीर नाज को इजाज़त। अल्लाह निगहबान।